बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बात हो रही थी लेजिटिमेसी ऑफ ए चाइल्ड की, कि एक बच्चे का सही नस्ब के ऊपर कानून क्या क्यास करता है। आम तौर पे कहा जाता है कि बाप वही है जो शादी से ज़ाहिर होता है। कानून बच्चे के सही नस्ब होने के बारे में प्रिजम्पशन सेटल कर देता है जब तक कि उस बच्चे की लेजिटिमेसी बरखिलाफ साबित न की जाए। जब तक उस लेजिटिमेट बच्चे को इलेजिटिमेट साबित न किया जाए, उस वक़्त तक कानून प्रज्यूम करता है कि ये बच्चा लेजिटिमेट है जो शादी के बाद पैदा हुआ है। इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस के अंदर किसी बच्चे के सही नस्ब होने के बारे में पहली बात यह है कि जो बच्चा शादी के 6 माह के अंदर पैदा हो वो इलिजिटिमेट, गैर वाज़े, गैर सही नस्ब है और वालिदुल हराम उसको कहा जाता है। ता वक्ते के बाप उस बच्चे का तस्लीम करे कि वो उसी का बच्चा है और शादी से पहले उस बंदे की उस औरत के साथ कंसुमेशन के नतीजे में ये बच्चा पैदा हो गया है। दूसरी बात कि जो बच्चा शादी के 6 माह बाद पैदा हो, कानून कहता है कि वो सही नस्ब है, बशर्ते कि बाप लान या कसम के ज़रिए इसकी निस्बत को तस्लीम करने से इनकार कहे कि ये वो इसको निगेट करे कि ये बच्चा जो है वो लेजिटिमेट नहीं है या बच्चा मेरा नहीं है, औरत के ऊपर लान करे, औरत के ऊपर बदकिरदारी का कोई इल्ज़ाम लगाए। जो बच्चा तंसीह निकाह के बाद पैदा हो वो सही नस्ब होगा अगर वो हनफी स्कूल ऑफ थॉट के तहत 2 साल के अंदर पैदा हुआ है, शाफी स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक 4 साल के अंदर पैदा हुआ है और शिया स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक 10 माह के अंदर पैदा हुआ है, मगर शर्त यह है कि औरत डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज के बाद गैर शादीशुदा रही हो। हनफी स्कूल ऑफ थॉट के तहत हमल और पैदाइश के दरमियान कम अज कम जो मुद्दत है वो 6 माह है। इनफरादी सूरतों के अंदर इस मुद्दत में तोसी हो सकती है। किसी बच्चे की वल्दियत कायम करने की गर्ज से इंसानी तकाजे को मद्देनजर रखा जा सकता है और इस्लाम में निकाह के दौरान पैदा होने वाले बच्चे को अगरचे सही नस्ब समझा जाता है, ताहम तारीख हमल जो है उसको भी देखा जाता है। इसलिए जो बच्चा निकाह के 6 माह के बाद पैदा होता है उसको सही नस्ब यानी लेजिटिमेट चाइल्ड कहा जाता है और उसको लेजिटिमेट चाइल्ड समझा जाता है। मगर 6 माह से पहले पैदा होने वाला बच्चा लेजिटिमेसी के ऊपर उसको क्यास नहीं किया जा सकता, क्योंकि बच्चे की पैदाइश कम अज़ कम 6 कमरी माह के बाद मुमकिन होती है। अल्लाह का ये असूल है, अल्लाह का ये कानून है, फितरत का असूल है और 6 माह के बाद बच्चे की पैदाइश जो है वो सही नस्बी के लिए क्यास के लिए सामने आ जाती है, बशर्ते के बाप औरत पे बदकारी का इल्ज़ाम लगाए या कसम उठाकर ये बात कहे कि बच्चा जो है उसके नस्ब से नहीं है। और इस्लाम में मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थॉट जो हैं डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज की सही नस्बी की मुद्दत जो है वो 2 साल मुकर्रर कर, मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थॉट में 2 साल भी है, शाफी 4 साल है, शिया के मुताबिक
10 माह तक है, और यही मुद्दत जो है वो शोहर के फौत हो जाने के बाद है, लेकिन शर्त ये है कि माँ ने दूसरी शादी ना की हो और डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज के बाद 2 साल के अंदर किसी सूरत की खलवत सहिया भी ना हुई हो। कानून आमतौर पर औलाद के सही नस्ब होने का कयास करता है, लेकिन जब किसी शख्स का नस्ब क्वेश्चन ऑफ फैक्ट बन जाए, देन इसके नस्ब के तयन के लिए जो बात सामने आएगी वो ये है कि लेजिटिमेसी के खिलाफ शहादत में कंजुमेशन और अज़वाजी जो ताल्लुकात हैं मियाँ और बीवी के, वहाँ तक अदम रसाई की शहादत पेश की जाएगी। और अगर अदालत इस नतीजे पर पहुँचे कि खामद और बीवी को खलवत के ज़राए मयसर थे, देन कानून प्रज्यूम कर लेगा कि ये बच्चा लेजिटिमेट है और मर्द की ये शहादत रद्द कर दी जाएगी कि उस दौरान माँ का और लोगों से भी जिनसी ताल्लुक था, औरत बदकार थी, क्योंकि कानून कतई सूरत बदकारी का जो इल्ज़ाम कोई मर्द लगाता है उसकी तहकीक की इजाज़त नहीं देता है। बहुत से लोगों में से बच्चे का बाप कौन है, लेजिटिमेसी के केसेस में अदालत ये देखती है कि मियाँ बीवी में कंज्यूमेशन जो है, खलवत सहिया मुबाशरत जो है और अज़वाजी ताल्लुकात की रसाई के मौक़े थे या नहीं, और उसी शहादत की बिना पर लेजिटिमेसी का फ़ैसला जो है वो किया जाता है। ताहम अगर मर्द ये साबित कर देता है कि मियाँ और बीवी के दरमियान किसी किस्म का कोई ऐसा ताल्लुक जो कंज्यूमेशन अज़वाजी ताल्लुकात है वो नहीं इस्तवार किए गए, और ऐसी नारसाई जो है औरत के जिनसी ताल्लुकात की चूँकि एक मनफी वाक़या होती है, इसलिए उसको मुस्बत शहादत के साथ साबित करना ज़रूरी नहीं है। मसलन खामद किस तरह से अपनी कंज्यूमेशन से माजूरी या नारसाई साबित करेगा? मसलन खामद की नामर्दी, खामद कह सकता है कि जनाब चेक करवा लें अदालत के, वो तो नामर्द है, या खामद माजूर है, वो इस काबिल ही नहीं है कि वो औरत के साथ कंज्यूमेशन कर सकता हो। मियाँ और बीवी के दरमियान फासला इतना ज़्यादा था कि ये बच्चा कैसे पैदा हो गया। मियाँ बाहर के मुल्क में था, औरत पाकिस्तान में थी। उसके बाद खामद की ये प्ली नारसाई मुबाशरत को साबित कर सकती है कि खामद कम उम्र है औरत से और वो मुबाशरत करने के काबिल ही नहीं है, अभी तक तो वो इस काबिल ही नहीं हुआ है। असल में दोस्तों, कानून और शरीयत में बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जो पर्दे में नहीं होती हैं और खुल के बयान की जाती हैं। तो मैं वाज़ेह करता चलूँ कि मैंने यूट्यूब के ऊपर बुनियादी तौर पे लॉ लेक्चर्स का लफ्ज़ सिर्फ़ इसलिए इस्तेमाल किया है ताकि सर्च करने में आसानी हो सके। बाकी ये एक ईज़ी गपशप है। ईज़ी गपशप में हम लेजिटिमेसी को डिस्कस कर रहे हैं। हाँ, अगर कोई शख्स किसी बच्चे की लेजिटिमेसी से इनकार करे तो उसे अपनी बीवी से जिनसी नारसाई साबित करना होगी, लेकिन अगर खामद अपनी बीवी के साथ जिनसी नारसाई साबित नहीं कर सकता तो ये सिर्फ शहादत पेश कर देना कि इस औरत के दूसरे मर्दों के साथ या लोगों के साथ ताल्लुकात थे, देन ये एडमिसिबल एविडेंस नहीं होगी। और ये बात पेशावर हाई कोर्ट के एक फैसले में PLD 1951 पेशावर हाई कोर्ट पेज 17 के अंदर भी इस बात को डिस्कस किया गया था। मैं एक रिसेंटली केसला पढ़ रहा था
اس میں بیوی خاوند کی وفات سے چند روز پہلے اس کے پاس واپس آئی ہے، خاوند کے پاس۔ خاوند جو ہے وہ ڈیتھ بیڈ کے اوپر تھا اور تھوڑے دنوں کے بعد خاوند مر گیا ہے۔ دین عورت کو حمل ہو جاتا ہے اور عورت جو ہے وہ بچہ جنتی ہے۔ اب بات آ جاتی ہے کہ اس مرد کے مرنے کے بعد اسلامی جورسپروڈنس کی مقررہ میعاد کے اندر بچہ پیدا ہوا ہے، دین قرار دیا جا سکتا ہے کہ یہ بچہ صحیح النسب ہے، محض اس وجہ سے کہ خاوند سخت بیمار ہے۔ اس قیاس کی تردید کے لیے کافی شہادت نہیں ہے، کیا پتا وہ بیماری کی حالت میں ہی اس نے کنزومیشن کر لی ہو اپنی بیوی کے ساتھ۔ بیماری میں بھی انسان اپنی بیوی سے مباشرت تو کرنے کے قابل ہوتا ہی ہے، ہلکی پھلکا معاملات تو ہو ہی جاتے ہیں۔ تو وراثت بچانے کے لیے اس عورت کے خاوند کے جو دیگر وارثان تھے، انہوں نے یہ شور مچا دیا کہ ہمارا بھائی یا ہمارا جو بچہ لڑکا تھا وہ تو جناب بیمار تھا اور بیماری کی حالت میں وہ کس طرح اس نے کنزومیشن کی۔ دیکھیے یہ عورت اور اس مرد کا معاملہ ہے۔ عورت حاملہ ہوئی، چند دن اس کے پاس رہی، اس کی خدمت کے دورانیے میں ان کی کنزومیشن ہو گئی، بچہ پیدا ہو گیا، لیکن اسلام نے جو مدت دی ہے اس مدت کے تحت ہی وہ بچہ اگر پیدا ہوتا ہے، دین اس بچے کو لیجیٹیمیٹ چائلڈ کا ہی درجہ حاصل ہوگا۔ اور یہ کہنا کہ جی خاوند بیمار تھا، یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے۔ اس میں اگر تو خاوند نامرد تھا، یہ ثابت ہو گیا ہے، پہلے ہی ثابت ہو گیا ہے، دین تو معاملہ اور تھا۔ جب ویسے بیمار تھا تو کوئی معاملہ ہو سکتا ہے، خواہ ڈیتھ بیڈ پہ بھی تھا، لیکن واللہ اعلم۔ اب ہمیشہ سے لیجیٹیمیسی آف چائلڈ کا جو معاملہ آتا ہے وہ بچے کے والد کے جو نسبت ہے، والد کا جو نسب ہے اس کے متنازع ہونے پر ہوتا ہے۔ ماں کے ساتھ جو نسب ہے وہ کبھی بھی متنازع نہیں ہو سکتا، کیونکہ ماں سے تو وہ بچہ جب پیدا ہو گیا ہے تو وہ مدری نسب جو ہے یا مادری نسب جو ہے وہ تو انڈرسٹوڈ سی بات ہے، وہ کبھی بھی کنٹروورشل نہیں ہو سکتا ہے۔ اب بچے کے نسب کا تعین صرف شادی شدہ جوڑے کی نسبت کیا جاتا ہے، اس لیے اگر کوئی شخص اپنے آپ کو کسی کا ناجائز بیٹا ہونے کا دعویٰ کرے تو اسے یہ رشتہ دوسرے رشتوں کی طرح ثابت کرنا پڑے گا۔ اسی طرح یہ جو آرٹیکل 128 قانون شہادت آرڈر 1984 ہے جو کہ لیجیٹیمیسی آف چائلڈ کو ڈیل کرتا ہے، وہ وائڈ میرجز کے اوپر وہ اپلائی نہیں ہوتا ہے، کیونکہ جو شادی ویسے ہی زنا کے زمرے میں آ رہی ہے، فاسد ہے، باطل ہے، وہ تو شادی ہی نہیں ہے، قانون اس کو نہ شریعت مانتی ہے نہ قانون مانتا ہے، وہ تو والد الحرام کا رشتہ ہے، وہ معاملہ اور ہے۔ اب کسی بچے کی لیجیٹیمیسی کا تعین میاں بیوی کا بطور شادی شدہ جوڑا اکٹھے رہنا، باپ کی طرف سے بچے کو اڈاپٹ کرنا، اس بچے کو اپنا لیجیٹیمیٹ بچہ ہونے کا دعویٰ کرنا، اور بچے کے ساتھ بچے کے باپ کا رویہ، خاندان کے دیگر افراد کے درمیان میاں بیوی کا جو تعلق ہے، ان کا آپس میں جو رویہ ہے، یہ تمام چیزیں جب لیجیٹیمیسی آف چائلڈ کو کوئی عدالت ڈٹرمن کرے گی تو ان تمام معاملات کو دیکھے گی۔ اور یہ بات انٹرپریٹ بھی ہوئی PLD 1988 سپریم کورٹ آف پاکستان پیج 8 کے اندر۔ دیکھیے مختلف اسکول آف تھاٹس
حمل کا جو زیادہ سے زیادہ دورانیہ ہے اس کے اوپر اختلاف کر رہے ہیں۔ حمل کا چھوٹے سے چھوٹا دورانیہ 6 منتھ کے بعد 6 منتھ تک، جبکہ لمبے سے لمبا دورانیہ 2 سال۔ عمومی طور پر جو دورانیہ ہوتا ہے ایک حمل کا جس میں بچہ جنا جاتا ہے وہ 9 منتھ کا ہے، اور یہ میڈیکل جورسپروڈنس کی روشنی میں ایک کیس لا میں اس کو ڈسکس کیا گیا تھا، اور یہ کیس لا 1987 MLD پیج 172 کے اوپر انٹرپریٹ ہوا تھا۔ اب اسلامی فقہ کے جتنے بھی لیجیٹیمیسی سے متعلقہ اصول ہیں ان کی انکلینیشن اور ان کا جھکاؤ جو ہے وہ جائز اولاد ہونے کے بارے میں ہے، کہ ایک بچہ جو ہے اسلامک فقہ، اسلامک جورسپروڈنس کے ساتھ اسلامک قانون شہادت آرڈر 1984 جو انکلینیشن رکھتا ہے، جو جھکاؤ رکھتا ہے، وہ یہی ہے کہ بچہ لیجیٹیمیٹ ہے۔ اور جہاں پر پریزمپشنز آ جائیں، دو مختلف رائے آ جائیں، تو ایسی رائے، ایسی پریزمپشن جو اس بچے کو جائز النسب قرار دے رہی ہو، اس پریزمپشن کو فوقیت دی جائے گی، کیونکہ اسلامی فقہ کے اصول، اسلامی شریعت کے اصول اور قانون شہادت آرڈر 1984 کے اصول جو ہیں وہ جائز اولاد ہونے کے بارے میں جھکاؤ رکھتے ہیں، نہ کہ ناجائز اولاد ہونے کے بارے میں۔ اور یہ بات بیسیوں کیس لاس میں ڈسکس بھی کی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ جس میں باقاعدہ طور پر بچے کو ناجائز قرار دلوانے کی کوشش کی گئی اور اس کو جائیداد سے محروم کرنے کی کوشش کی گئی، اس میں لاہور ہائی کورٹ نے بڑا اہم فیصلہ دیا، اور یہ رپورٹ ہوا PLD 1995 لاہور ہائی کورٹ پیج 401 کے اندر اس کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ تو دوستو، لیجیٹیمیسی آف چائلڈ کے اوپر ہم گپ شپ لگا رہے ہیں، تو اس میں کچھ ایسے معاملات ہیں جو عام حالات میں ڈسکس کرتے ہوئے شرم سی محسوس ہوتی ہے، لیکن چونکہ معاملہ فقہ کا ہے، معاملہ شریعت کا ہے، اسلامک جورسپروڈنس کا ہے، قانون شہادت آرڈر آرٹیکل 128 کا ہے، تو دین ہمیں شرم تو نہیں آنی چاہیے۔ ویسے بھی وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو شرم نہیں آتی، تو بھائی وکیل ہیں، وکیل کو شرم نہیں آنی چاہیے، وکیل کو شرم کبھی بھی نہیں آتی ہے۔ تو بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔